अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू इस्लामी बैंकिंग के उन्वान पर जारी थी। हम आपकी खिदमत में ऐसे ख़ास फ़िक़ही क़वानीन बयान कर रहे थे जिन्हें इस्लामी बैंकिंग में बाकायदा तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है और मुल्की मुआशियात को इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक ढाल कर इक़्तिसादी मैदान में तरक्की की जा सकती है, लोगों के ज़हनों को मुतमईन किया जा सकता है, उन लोगों के ज़हनों को मुतमईन किया जा सकता है जो मुसलमान हैं और उनकी तमाम तर ख्वाहिश ये होती है कि वो इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक रहते हुए तिजारत करें, मुआमलात अंजाम दें और किसी किस्म का कोई गुनाह उनके ज़िम्मे न आए और वो खुदावंद मुताल के सामने सुर्ख रो हो सके। लिहाजा ऐसे में बैंकिंग सिस्टम के अंदर राइज एग्रीमेंट्स अगर इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक न हों तो अकाउंट होल्डर जो मुसलमान हैं वो हमेशा परेशान रहेंगे, बैंकों की तरफ रुजू नहीं करेंगे, इक़्तिसादी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेंगे और एक कदीमी और रिवायती अंदाज में तिजारत और इक़्तिसादी सरगर्मियाँ अंजाम देंगे ताकि बैंक के अंदर दाखिल ना हों, बैंक से दूर रहें और खुदावंद मुताल की नाफरमानी न करें। लेकिन अगर खुद बैंक आकर पेशकदमी इख्तियार करें और इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक अपने तमाम एग्रीमेंट्स को ढाल लें और अकाउंट होल्डर को यह तसल्ली दें कि हमारे तमाम एग्रीमेंट्स खुदा और रसूल की तालीमात के बिल्कुल ऐन मुताबिक हैं, तो इस तरह से अकाउंट होल्डर मुतमईन हो जाएंगे और इस इत्मीनान के बाद आसानी के साथ बैंक के साथ वो मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स साइन कर सकते हैं। गुज़िश्ता चंद दिनों से हम आपकी खिदमत में बय एग्रीमेंट बयान कर रहे थे और हमने अर्ज किया था कि फ़िक़ही किताबों में बय की 30 से ज़ायद अक़साम नकल की गई हैं, जिनमें से बाज़ जायज़ हैं, बाज़ नाजायज़ हैं, बाज़ को इस्तेमाल किया जा सकता है इक़्तिसादी सरगर्मियों में, बाज़ को नहीं किया जा सकता जिनसे इस्लाम ने मना किया है। ऐसी ही बाज़ किस्में जिन्हें इस्लाम ने इजाज़त दी है, जिन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है, इन्हीं बाज़ ऐसी अक़साम को हम इस्लामी बैंकिंग में बाकायदा तौर पर राइज कर सकते हैं। इन्हीं अक़साम में से एक किस्म बय-उन-नसिया की किस्म है, यानी उधार पर और किस्तों पर किसी चीज़ को फ़रोख्त करना। ये बाकायदा एग्रीमेंट बैंक इस्तेमाल कर सकते हैं और अकाउंट होल्डर के साथ साइन कर सकते हैं। ये एग्रीमेंट क्या है? ये ऐसी बय है जिसमें मबी हाल होती है और समन मुअज्जल और किस्तों पर मुश्तमिल होती है। यानी बैंक आपको एक घर फरोख्त करता है, आपको उसकी चाबी दे देता है और कहता है कि 12 महीनों के अंदर, 24 महीनों के अंदर इसकी कीमत जो है वो मुझे अक़सात की सूरत पे अदा करो, या ये कहता है कि 24 माह के बाद इस घर की मुकम्मल कीमत आकर मुझे आप अदा कर दें। ये आपको हमने घर दे दिया है उधार पर। अगर ऐसा एग्रीमेंट बैंक बाकायदा तौर पर अपने अकाउंट होल्डर के साथ साइन कर ले और अकाउंट होल्डर भी इत्मीनान के साथ कि बय-उन-नसिया इस्लामी तालीमात में जायज़ है, दुरुस्त है और उसके मुताबिक अमल किया जाए, तो मैं समझता हूँ बहुत सारे मुआमलात बैंक इस एग्रीमेंट के तहत अंजाम दे सकते हैं। बय-उन-नसिया की बाकायदा तौर पर कुछ मसाइल जिनकी रियायत इस एग्रीमेंट को अंजाम देते वक्त ज़रूरी है, वो ये है कि पहला मसला इसमें है कि रकम अदा करने का वक्त मुअय्यन हो। अगर मुअय्यन ना हो तो ये बय बातिल है। यानी बैंक अकाउंट होल्डर के साथ एग्रीमेंट साइन कर लेता है, उसको जिन्स भी उसके हवाले कर देता है, लेकिन ये तय नहीं होता कि अकाउंट होल्डर ने उसकी रकम कब अदा करनी है। तो जाहिर बात है बय-उन-नसिया की शर्त मफकूद है, ये एग्रीमेंट बातिल है। बैंक को बाकायदा तौर पर मुअय्यन करना चाहिए कि साल के 12 महीनों के अंदर इसको हर महीने किस्तों में अदा करना है, या 12वें महीने में तमाम किस्तें एक ही दफा यकमुश्त तौर पर देनी है, या ये 24 महीनों में होगा या 36 महीनों के अंदर होगा। ये तमाम चीजें बाकायदा तौर पर उस एग्रीमेंट के अंदर तहरीर होनी चाहिए। बय-उन-नसिया में मुकर्ररा वक्त से पहले बैंक को यह हक हासिल नहीं है कि वो अकाउंट होल्डर से जाकर रकम का मुतालबा करे। यानी अगर अकाउंट होल्डर ने हर महीने रकम अदा करनी है तो बैंक महीने की उस मुकर्ररा तारीख से पहले अकाउंट होल्डर को
جا کر جو ہے نا وہ تنگ نہیں کر سکتا کہ مجھے تم یہ ادا کرو. البتہ میسج کے ذریعے سے تذکر کے طور پر اس کو بتا سکتا ہے کہ آپ کی تاریخ فلاں تاریخ کو آپ نے پیمنٹ ادا کرنی ہے، لیکن اس کو خوف و ہراس میں مبتلا نہیں کر سکتا. باقاعدہ ہر مہینے تاریخ سے پہلے اس کے دروازے پر نہیں پہنچ سکتا کہ بھئی یہ ہے تم نے ادا کرنی ہے، اور اس کو وہ خوف ہو اور اس خوف میں وہ کوئی دوسرا غلط اقدام اٹھا سکے. پھر اس میں ایک یہ بھی ہے کہ بیع النسیہ میں جب قسطوں میں ادا کرنی ہے ایک جنس قیمت کو، تو مقررہ تاریخ پر اگر اکاؤنٹ ہولڈر کے پاس رقم نہیں ہے ادا کرنے کے لیے بینک کو، اکاؤنٹ ہولڈر آ کر بینک کو کہتا ہے کہ تم میری تاریخ بڑھا دو اور اس کے عوض جو تمہیں چاہیے وہ میں تمہیں دے دیتا ہوں. اگر کچھ اضافی چارجز وصول کرنا چاہتے ہو تو میں تمہیں تاریخ بڑھانے کے عوض میں وہ دے دیتا ہوں. تو عزیزان، یہ ربا جاہلی کا مصداق ہے اور جائز نہیں ہے. اسلام میں اس کی اجازت نہیں دی گئی ہے. مقررہ وقت کی میں اضافے پر اگر رقم میں اضافہ کیا جائے تو یہ ربا جاہلی کا مصداق ہے. اسلامی بینکنگ میں اس کی قطعی طور پر کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. لہٰذا بینک اقساط کی تاریخوں میں اضافے کے عوض رقم اضافی کا مطالبہ نہیں کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد 2 عدد ایگریمنٹس کو آپس میں مرکب کر کے کیا اس طرح سے انجام دیا جا سکتا ہے؟ تو اگر پہلے سے مشروط نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. 2 ایگریمنٹس کو آپس میں مرکب کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر پہلے سے شرط کی ہو اور ایسی شرط ہو کہ جو درست نہیں ہے تو ایسے ایگریمنٹ کو مرکب نہیں کیا جا سکتا. میں آپ کی خدمت میں مثال دیتا ہوں کہ مثلا بینک اپنے اکاؤنٹ ہولڈر کو کوئی چیز فروخت کرتا ہے بیع النسیہ کے تحت، اور اس کے ساتھ یہ شرط کرتا ہے کہ تم یہ چیز مجھ سے خرید لو، جب اس کی پیمنٹ مکمل ادا ہو جائے تو اسے دوبارہ مجھے فروخت کر دینا. یہ اس ایگریمنٹ میں شرط کرتا ہے. یا خریدار خود بینک سے کہتا ہے، اکاؤنٹ ہولڈر بینک کو کہتا ہے کہ میں یہ تم سے چیز تو خرید رہا ہوں ابھی، اور جب یہ چیزیں قسطیں میرے سے مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد تم مجھ سے خرید لینا. تو عزیزان، یہ بیع العینہ ہے اور یہ جائز نہیں ہے. فقہ امامیہ میں اس کی تائید نہیں ملتی ہے. البتہ ہم اسلامی بینکنگ میں جو مطالعہ کر رہے تھے تو وہاں ہمیں یہ معلوم ہوا کہ ملائیشیا کے اندر یہ بیع العینہ اور اس طرح سے شرط کے ساتھ بیع النسیہ مرکب انداز میں استعمال کی جاتی ہے اور وہاں پر یہ رائج ہے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلامی بینکنگ میں باقاعدہ طور پر بیع النسیہ کو استعمال کیا جا سکتا ہے اور اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے. بینک باقاعدہ طور پر ایسے ایگریمنٹ کے لیے جو ہے وہ تمام بیع النسیہ کے قواعد و ضوابط کا مطالعہ کر کے ایگریمنٹ کو اس کے مطابق جو ہے وہ تیار کریں، اور جب اکاؤنٹ ہولڈر آئے تو اس کو اس کی تمام شرائط اور تمام تعاریف سے اس کو آگاہ کرنے کے بعد اس ایگریمنٹ کو سائن کریں اور پھر اس ایگریمنٹ کے مطابق عمل کریں. تو یہ بالکل درست ہے. اس ایگریمنٹ کے تحت مختلف ہاؤسنگ سکیم قائم کی جا سکتی ہیں، مختلف قسم کے جو ہے وہ لوگوں کے روزمرہ استعمال کی چیزوں کو بینک خریداری کر کے انہیں بیع النسیہ کے تحت لوگوں کو فروخت کر سکتے ہیں. مثلا گاڑی بیچ سکتے ہیں، مثلا جو ہے وہ روزمرہ زندگی میں جو لوگوں کے استعمال کی چیزیں ہیں انہیں لوگوں کو بیع النسیہ کے تحت فروخت کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا. اسی طرح سے ہم اسلامی بینکنگ کے عنوان سے مختلف ایگریمنٹس کو بیان کریں گے جنہیں اسلامی بینکنگ میں استعمال کیا جا سکتا ہے اور ملکی معاشیات کو اسلامی قواعد و ضوابط میں ڈھال کر اسے مضبوط کیا جا سکتا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ.